बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पीडीएम की लॉन्ग मार्च की डेडलाइन एक बार फिर से ताखीर का शिकार हो गई है। पीडीएम ने 27 फरवरी तक एक मरतबा फिर मजीद जलसों और रैलियों का ऐलान कर दिया है। बताया यह गया है कि इस्लामाबाद मार्च का फैसला दोबारा इकट्ठे बैठकर किया जाएगा। दूसरी तरफ हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जारी सियासी जंग अब कानूनी जंग में बदल चुकी है। अपोजिशन और हुकूमत फॉरेन फंडिंग के मामले पर एक दूसरे के आमने सामने है। हुकूमती जमात तहरीक इंसाफ जो फॉरेन फंडिंग केस के मामले पर खामोश दिखाई देती थी, अब फ्रंट फुट पर आकर खेल रही है। लेकिन अपोजिशन जमातें तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा अकबर एस बाबर के केस पर फैसले में ताखीर के खिलाफ कल इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज करने जा रहे हैं। तो दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ की तरफ से दायर किए गए मुकदमे में 4 साल से रिकॉर्ड जमा न करवाने पर अपोजिशन को भी खासा क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा है। इसी हवाले से वफाकी वज़ीर इत्तलात की शिबली फराज की जानिब से गुज़श्ता रोज अपोजिशन जमातों को तनकीद का भी निशाना बनाया गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात का यह कहना था कि हमने फॉरेन फंडिंग केस में इलेक्शन कमीशन को तमाम तफसीलात जमा करा दी है। अब पीडीएम की बकिया जमातें भी अपनी फंडिंग की तफसीलात जमा कराएं ताकि आवाम को पता चल सके कि झूठा और फरेबी कौन है। हमारी जो जितनी भी डोनेशंस थी हमने उसका सारा लीगली नोटराइज्ड और ऑथेंटिकेटेड चीजें हमने जमा करा दी हैं। अब इनका फर्ज बनता है कि परसों के बजाय कल आएं और साथ में अपनी इस तरह की तफसीलात जमा कराएं कि आवाम को भी पता चल सके कि झूठे फरेबी नाटकबाज ये कौन है। शिबली फराज साहब नहीं बल्कि रहनुमा तहरीक इंसाफ और पार्लिमानी सेक्रेटरी फारूक हबीब ने भी आज इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अपोजिशन जमातों को काफी तनकीद का निशाना बनाया है। उनका कहना था कि तहरीक इंसाफ के लिए गड़ा खोदने वाले खुद इसी गड्ढे में गिर गए हैं। 4 साल से नून लीग और पीपल्स पार्टी का फॉरेन फंडिंग का केस इलेक्शन कमीशन में चल रहा है। अब तक दोनों जमातों ने अपने फंड्स की तफसील जमा नहीं करवाई। ये किस मुंह से हमारे ऊपर ममनुआ फंडिंग का इल्जाम लगा रहे हैं। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि पापड़, फालूदा और चाय वाले के अकाउंट वाली वारदात इनकी थी। हम बैंकिंग चैनल से बाहर से पैसा लेकर आए हैं। कल इनका एहतजाज इनके अपने खिलाफ ही हो जाएगा। उन्होंने ऑपोजिशन के कल के एहतजाज को कोशिश करा दिया। तो सवाल उठाता हूं कि ये किस मुंह से इलेक्शन कमीशन के बाहर कल एहतजाज करने आ रहे हैं, किस अखलाकी जवाज के तहत ये एहतजाज करने आ रहे हैं। क्या इन्होंने इलेक्शन कमीशन के 2 जून 2020 और 24 सितंबर के फैसले का जवाब दे दिया है, अपने जराए बता दिए हैं, या फिर किसी कतरी खत का इंतजार हो रहा है। पीटीआई ना बैन होने जा रही है ना डिस्क्वालीफाई होने जा रही है, बल्कि उल्टा ही उस गड्ढे के अंदर गिरे हुए हैं। दूसरी तरफ आज इस्लामाबाद में पीडीएम के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू हुई और अपोजिशन के कप्तान मौलाना फजल रहमान ने हुकूमत पर खूब तनकीद के नश्तर चलाए हैं। उनका कहना था कि तय हुआ है कि कल पीडीएम की क़यादत इलेक्शन कमीशन के सामने फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से भरपूर एहतजाज करेगी। फॉरेन फंडिंग केस के पाकिस्तान की सियासी तारीख का सबसे बड़ा ये स्कैंडल है जिसका मरकजी मुलजिम इमरान अहमद नियाजी है। पूरी दुनिया से करोड़ों रुपए गैर कानूनी तौर पर पार्टी के नाम पर इकट्ठे किए गए, जिसे सियासी इंतशार और इलेक्शन में धांधली के लिए इस्तेमाल किया गया। मौलाना फजल रहमान का कहना था कि 6 बरसों से ये केस ज़ेर-ए-इल्तिवा है। इमरान खान ने जो है वो एनआरओ लेकर पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा किया है, जिसका खमियाजा आज पूरी कौम भुगत रही है। कल इलेक्शन कमीशन से हम ये मुतालबा करने जा रहे हैं कि जिस जुर्म का एतराफ हो चुका है फौरन से पहले इसका फैसला सुनाए और कौम को तजब्जुब से निकाले। मजीद ताखीर से शुकुक व शुबहात पैदा हो रहे हैं। पीडीएम इलेक्शन कमीशन के सामने भरपूर एहतजाजी मुजाहरा करेगा। फॉरेन फंडिंग केस सबसे बड़ा स्कैंडल है जिसका मरकजी मुलजिम इमरान अहमद नियाजी है। करोड़ों रुपए गैर कानूनी तौर पर पार्टी के नाम पर इकट्ठे किए, सियासी इंतशार और इलेक्शन में धांधली के लिए इस्तेमाल किया। कल के इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज ऐलान पर वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद भी मैदान में आए। उनका कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन में फंडिंग से मुतालिक 41,000 लोगों का डेटा फराहम किया, लेकिन मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी 4,000 लोगों की मालूमात फराहम नहीं कर सकेगी। अगर वो फंड्स की मालूमात फराहम कर देते तो आधा मसला वैसे ही हल हो जाता। वफाकी वज़ीर दाखिला ने वाज़ेह किया कि पीडीएम को पहली मरतबा रेड जोन में दाखिले की इजाजत होगी। मैं डराना नहीं चाहता, मगर पिंडी और इस्लामाबाद 15 दिसंबर से हाई अलर्ट है। मैं अपनी कौमी जिम्मेदारी अदा कर चुका हूँ। ख्वाहिश है कि तमाम कारकुन और रहनुमा महफूज रहें। ये फैसला किया है कि हम इनको फ्री हैंड दें कि अगर किसी ने कानून को हाथ में लिया तो फिर कोई ये ना कहे कि कानून ने किस तरह उसको हाथ में लिया। अगर बच्चे लाए गए तो शेख रशीद अल ऐलान ये कहता है कि अगर मदरसों के बच्चे लाए गए तो कानून हरकत में आएगा, बेशक चंद दिनों बाद आए। 7 मरतबा रावलपिंडी और इस्लामाबाद का 15 दिसंबर से हाई अलर्ट जारी हो चुका है। मैं डरा नहीं रहा,
یہ میں اپنی قومی ذمہ داری ادا کر رہا ہوں. لیکن اب سوال یہ ہے کہ آخر فارن فنڈنگ کے الزامات کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا؟ آخر کیا وجہ کہ اپوزیشن حکومت دونوں کو ایک دوسرے کی جانے کا یقین ہے؟ سوال یہ بھی ہے کہ کیا معاملہ صرف فارن فنڈنگ کا ہے یا ممنوعہ فنڈنگ کا سوال بھی کھڑا ہوگا؟ دونوں صورتوں میں کیسز ممکنہ کے نتائج جو ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں، اور اس حوالے سے قوانین جو کیا کہتے ہیں، یہ بھی ایک بڑا اہم سوال ہے. کیا فارن فنڈنگ کے معاملے پر وزیراعظم کی کرسی کو خطرہ ہو سکتا ہے؟ کیونکہ مولانا جو ہیں وہ بڑے کانفیڈنٹ نظر آتے ہیں. اسی حوالے سے قانونی رائے بھی لیں گے اور حکومتی موقف بھی جاننے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی اور پارلیمانی سیکرٹری ریلوے میاں فاروق حبیب صاحب، جو اپوزیشن کی جماعتوں کے خلاف فارن فنڈنگ کیس کی پیروی بھی کر رہے ہیں اور ہمیں جوائن کر رہے ہیں جی ماہر قانون عارف چودھری صاحب. دونوں حضرات کا بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. فاروق صاحب، سب سے پہلے میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. آپ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جی 4 سال سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا جو فارن فنڈنگ کا کیس ہے وہ چل رہا ہے، جبکہ دوسری طرف ان کا موقف بھی سے کچھ خاص مختلف نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ کا کیس تو جو ہے وہ 6 سال سے لٹک رہا ہے. اب آپ دونوں آمنے سامنے نظر آتے ہیں، کون جھوٹا کون سچا، کس طرح سے ڈیفرینشیٹ کریں گے آپ ان دونوں کیسز میں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ دونوں کیسز میں فرق میں آپ کے سامنے رکھے دیتا ہوں. دیکھیں، فرق سب سے بڑا یہ ہے کہ ہم نے تو اپنا تمام ریکارڈ اسکروٹنی کمیٹی کو جمع کروا دیا. آپ کو سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ یہ دونوں اسکروٹنی کمیٹیاں ایک ہی وقت میں الیکشن کمیشن نے بنائی. جب پی ایم ایل این کا بھی کیس اس میں سنا جا رہا ہے، پیپلز پارٹی کا بھی اور پی ٹی آئی کا بھی. یہ تاثر غلط ہے کہ یہ اسکروٹنی کمیٹی بہت پہلے کی بنی ہوئی ہے. اس سے پہلے الیکشن کمیشن اس کیس کو سنتا رہا ہے، اور سننے کے بعد وہ اس نتیجے میں پہنچے کہ انہوں نے تمام جماعتوں کی اسکروٹنی کے لیے ایک اسکروٹنی کمیٹی بنا دی، جس میں ڈی جی لا ہیں، ایس سی سی پی کے نمائندے ہیں، اکاؤنٹنٹ جنرل آف پاکستان کے نمائندے ہیں. یہ ہے اس کی فارمیشن. جب پی ٹی آئی کا اجلاس ہوتا ہے، اس سے اگلے روز پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کا بھی اجلاس ہوتا ہے. تو لہٰذا اسکروٹنی کمیٹیوں کا جو اجلاس ہیں وہ تو جو ہے پیرل چل رہے ہیں. اب فرق کیا ہے کہ ہم سے جو ریکارڈ مانگا گیا وہ ریکارڈ ہم نے جمع کروا دیا. ہم نے بتایا یہ ہمارے ڈونرز کا ریکارڈ ہے، اس میں ہمارے پاکستان سے بھی ڈونرز ہیں، اوورسیز پاکستانیز بھی ہیں. اوورسیز پاکستانیز وہ ہیں جو اس ملک کو $22 ارب کی سالانہ ریمیٹنسز بھیجتے ہیں، جو اس سال انشاءاللہ $28 ارب کو جو ہے وہ ٹچ کریں گی، کیونکہ پہلے 6 ماہ میں وہ $14 ارب ہو چکی ہیں. اسی طریقے سے تمام پیسہ بینکنگ چینل سے آیا ہے. حوالہ، ہنڈی، منی لانڈرنگ سے پیسہ نہیں آیا. پیسہ جو ہے پارٹی ممبرشپ کے بطور کے اوپر بھی لیا گیا ہے. ہمارے بیرون ملک $10 $15 ایئرلی جو ہے وہ پیئنگ ممبرز ہیں جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے اوورسیز پاکستانی کی ایک بہت بڑی جو تعداد ہے وہ خان صاحب کو سپورٹ کرتی ہے. اسی طریقے سے ہمارے سے جو جو چیزیں مانگی گئیں ہم نے دے دی. اور پی ٹی آئی پہلی پولیٹیکل جماعت ہے جس نے باقاعدہ اے کیٹیگری کے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ہیں، باقاعدہ اکاؤنٹس مینٹین کیے جاتے ہیں. اور آئین جو پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 کی شک نمبر 13 آرٹیکل 13 وہ کہتا ہے کہ ہر پولیٹیکل جماعت نے الیکشن کمیشن کو سالانہ اپنی انکم، ایکسپینڈیچر یعنی آمدن، اخراجات، سورسز یعنی ان کے ذرائع، یعنی کہ یہ اخراجات اور انکم کہاں سے ہوئی اس کے ذرائع بتانے ضروری ہیں. ایسٹس اینڈ لیبلٹیز، یہ 5 چیزیں بتانی ضروری ہیں. ہم نے بتا دی. ان کے اوپر جو اسکروٹنی کمیٹی نے سوالات اٹھائے اس کے بھی جوابات دے دیے. اب آپ فرق کی طرف آ جائیں. پی ایم ایل این کیا کر رہی ہے؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ میں یہ 5 کروڑ آیا، 10 کروڑ آیا، 15 کروڑ آیا. آپ نے اس کے سورسز نہیں بتائے، جو کہ قانون ان کو پابند بناتا ہے. میں نہیں کہہ رہا، قانون پابند بناتا ہے. پی پی او 2002 کی شک نمبر 13 کا پوائنٹ سی جو ہے، جو سورسز کی بات کرتا ہے، وہ ان کو پابند بناتا ہے. یہ اس کے ذرائع نہیں بتا رہے. کہہ رہے ہیں ہمیں آپ ہی کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ وہ ذرائع بتا چکے ہیں اور آپ کا جو بھی پیسہ تھا وہ بینکنگ چینلز کے تھرو آیا. یہ لوگ اپنے ذرائع نہیں بتا پا رہے ہیں. عارف چودھری صاحب ہمارے ساتھ ماہر قانون ہیں، ان سے ہم قانونی رائے لیں گے اس کے اوپر. فارن فنڈنگ کے معاملے پر عارف چودھری صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگا رہی ہیں. فاروق حبیب صاحب کا جو موقف تھا وہ بھی آپ نے سنا ہے. فارن فنڈنگ کا معاملہ تو تھا ہی، اب کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید مدعا جو ہے وہ ممنوعہ فنڈنگ کا بھی اٹھ جائے گا. ایک تو اس میں بھی فرق بتائیے گا، اور دوسرا کس طرح سے آپ اس تمام معاملے کو دیکھ رہے ہیں اور کیا صورتحال آپ کو بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ بہت شکریہ. اصل بات جو ہے وہ فنڈنگ ایسے ذرائع سے ہونا جن کے مفادات پاکستان کے قومی مفادات سے متصادم ہو، وہ ممنوع ہے. اور اگر کوئی شخص یا کوئی پولیٹیکل پارٹی یہ ثابت کر دے کہ جو فنڈز انہوں نے حاصل کیے ہیں وہ جائز طریقے سے ان کانٹریبیوٹرز کے ہیں جو واقعی ان کا کوئی پاکستان کے ساتھ مفاد جو ہے اس کا ٹکراؤ نہیں ہے، پاکستان کے ساتھ وہ وابستگی رکھتے ہیں، اور انہوں نے کسی بھی پاکستان کی پارٹی کو انہوں نے فنڈ دیے ہیں، اپنے خوشی سے دیے ہیں، تو اپنی کازز کو سپورٹ کرنے کے لیے دیے ہیں، تو یہ کوئی جرم والی بات نہیں ہے. اصل معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہی فیصلہ
یہ جو فرما رہے ہیں فاروق حبیب صاحب کے جی ہم نے تو جمع کروا دیے، اگر ایسا ہو جاتا انہوں نے کیا ہے اور یقیناً ہمیں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے، تو ذمہ داری بنتی ہے الیکشن کمیشن کی کہ انہیں یہ فیصلہ کر دینا چاہیے تھا، تاکہ پھر اس کے بعد ڈیفینسو پہ لے آتے دوسری پولیٹیکل پارٹیز کو، اور اگر وہ نہیں دے رہی تو اس کا بھی انہیں جواب نہ آنے کی صورت میں فیصلہ کر دینا چاہیے تھا۔ اتنے سالوں سے یہ جو معاملہ لٹک رہا ہے اور اس میں کوئی بھی فیصلہ کسی کی حق میں یا کسی کی مخالفت میں نہیں آ رہا، اس سے زیادہ مسائل پیدا ہو رہے ہیں، اور یہی مسئلے اس حد تک لے آئے کہ انہیں احتجاج کی نوبت بھی آ گئی ہے اور پی ڈی ایم جو ہے وہ احتجاج کر رہی ہے۔ لیکن ہمارے ہاں سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ کوئی بھی اپنے معاملات درست نہیں کرتا۔ اب یہی بات جو فرق صاحب نے کہی، اگر پی ڈی ایم اپنا کام کر لیتی اور ان دونوں پولیٹیکل پارٹیز نے اپنے حسابات جو ہے اسی طرح دیے ہوتے تو پھر اور زیادہ وزنی بات ہونی تھی۔ تو معاملہ تو ہر صورت میں ٹھیک ہے فاروق صاحب، میں ایک بار پھر سے آپ کی طرف آؤں گی۔ معاملہ obviously اتنا سمپل تو نہیں ہوگا اگر آپ لوگ جو ہیں اپنے تمام سورسز کو بتا چکے ہیں اور یہاں آپ ہی کہہ رہے ہیں کہ بہت ہی شفاف طریقے سے وہ پیسے ٹرانسفر اور بینکنگ چینلز کو استعمال کیا گیا، تو پھر اپوزیشن جو ہے وہ اتنی کانفیڈنٹ کس طرح سے دکھائی دیتی ہے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج ہی کہا ہے کہ الیکشن کمیشن سے وہ مطالبہ کریں گے کہ جس جرم کا اعتراف ہو چکا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس جرم کا اعتراف ہو چکا اس کا فیصلہ جو ہے وہ سنا دیں، مزید مشکل میں نہ ڈالیں یا تذبذب میں جو ہے وہ نہ ڈالیں۔ تو اس بیان سے تو لگتا ہے کہ مولانا کو تو پورا یقین ہے کہ اس کیس میں وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ تو چلے جائیں گے۔ دیکھیں بات یہ ہے، یہ ان کی عائشہ سیاسی فرسٹریشن ہے۔ یہ انہوں نے پہلے کہا اسمبلیوں میں حلف نہ لو، انہوں نے جو ہے وہ صدارت کے الیکشن کے اندر ان کو شکست ہوئی، فضل الرحمان صاحب کو لانگ مارچ میں ان کو شکست ہوئی، اب ان کو لاہور جلسے کے بعد ساری اپوزیشن 31 تاریخ کا کہے کہ سردیوں کی چھٹیوں پہ چلے گئی ہے، بلاول کل کے ان کے اجلاس میں نہیں آ رہے، یہ سیاسی فرسٹریشن کا شکار ہیں۔ کہاں انہوں نے استعفے دے کے حکومت گرانی تھی، کہاں یہ الیکشن کمیشن کے باہر احتجاج کرنے آگے ہیں۔ میں فضل الرحمان صاحب اور مریم بی بی کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ آپ الیکشن کمیشن کا فیصلہ پڑھیں، اس کا سپریم کورٹ کا حنیف عباسی کیس میں یہی اکبر ایس بابر کی پٹیشن تھی جسے وہ کاپی پیسٹ کر کے سپریم کورٹ لے کے گئے تھے۔ سپریم کورٹ نے جب یہ سنا تو سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ، بڑا تاریخی فیصلہ ہے سننے والا، میں آپ کو اس کی کاپی بھی واٹس ایپ کر دیتا ہوں، آپ اپنے ناظرین کو یہ جو ہے وہ دکھا بھی دیں۔ وہ یہ کہتے ہیں دی ایلیگیشن دیٹ دا پی ٹی آئی از اے فورن ایڈڈ پولیٹیکل پارٹی کین انڈر آرٹیکل 15 آف پی پی او بی لیولڈ only by the federal government for its validation on a reference made to this court۔ یعنی کہ یہ وفاقی حکومت ریفرنس بنا سکتی ہے۔ اس وقت حکومت کس کی تھی؟ پی ایم ایل این کی، 2013 سے 2018 کی، جب یہ کیس لے کے اکبر ایس بابر گئے تھے۔ کیا ان کی نکمی، نالائق، نااہل لیگل ٹیم ہے جو ان کو یہ نہیں بتا سکی کہ الیکشن کمیشن کا تو یہ پرویو نہیں ہے؟ الیکشن کمیشن تو جو بھی کیس سن رہا ہے، آج جو بھی کاروائی ہو رہی ہے وہ پروہیبٹڈ فنڈنگ کے تحت سن رہا ہے، جو ان کو پولیٹیکل پارٹیز کا آرٹیکل 6 جو ہے وہ 6(3) اجازت دیتا ہے کہ آپ وہ اگر پروہیبٹڈ فنڈنگ ہوئی ہے، کوئی ممنوعہ ذرائع سے پیسے آئے ہیں، یعنی کہ آپ پاکستان کے اندر بھی کسی ملٹی نیشنل کمپنی سے، کسی ایسوسی ایشن سے، کسی بزنس کمپنی سے آپ پیسہ نہیں لے سکتے، وہ پروہیبٹڈ فنڈنگ ہے۔ وہ پیسہ جس کا جتنا بھی ثابت ہو، مثال کے طور پہ اگر فرض کر لیں وہ پیسہ بحق سرکار ضبط ہوتا ہے، اس سے ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہوتی، اس سے پارٹی بین نہیں ہوتی، اس سے آپ کا الیکشن سمبل نہیں لیا جاتا۔ اگر پارٹی بین کرانی ہے، ہم عارف چودھری صاحب سے لے لیتے ہیں کہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جس طرح سے بیان دیا اور ان کے بیان سے ایک تاثر جو مل رہا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے، مطلب قانون کیا کہتا ہے اس حوالے سے کہ اگر اس طرح کا کوئی کیس بنتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ وزیر اعظم کی کرسی کو خطرہ ہو سکتا ہے یا پھر نااہلی جو ہے وہ ہو سکتی ہے اس کیس میں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو خوش فہمی ہے وہ کافی حد تک قانون سے لابلد ہونے کی وجہ سے ہے، کیونکہ اگر فیصلہ ہو جاتا ہے، پہلی بات تو یہ کہ یہ واقعی درست بات ہے کہ ممنوعہ فنڈنگ، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا تھا کہ اگر کوئی ایسا شخص فنڈ دیتا ہے یا ایسی کمپنی دیتی ہے جس کا پاکستان کے دفاع سے ٹکراؤ ہو، پاکستان کے مفادات سے، تو اس کو ممنوعہ قرار دیا جاتا ہے۔ تو اگر فیصلہ ہو جاتا ہے، یعنی یہ اس معاملے میں کوئی بھی فیصلہ کرتے ہیں تو وہ فیصلہ جو ہے اس کے بعد ہائی کورٹ میں چیلنج ہونا ہے، ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ میں چیلنج ہونا ہے، اور اس طرح تو نہیں ہو سکتا کہ جس طرح مولانا صاحب اور کہہ رہے ہیں کہ جناب
ایک دم فیصلہ اگر آتا ہے تو اگلے ہی دن جناب وزیر اعظم جو ہے وہ کرسی سے ہٹ جائیں گے. مولانا تو پہلے دن سے اتنا زیادہ ٹھیک ہے. عارف چودھری صاحب، میں فاروق صاحب سے سوال کروں. فاروق صاحب ٹھیک ہے، یہ چیز تو عارف چودھری صاحب نے کافی حد تک کلیئر کر دی کہ شاید مولانا صاحب جو ہیں وہ نابلد ہیں قانون سے، اس لیے وہ شاید زیادہ خوش فہمی کا شکار ہو رہے ہیں. لیکن اپوزیشن کل اگر الیکشن کمیشن کے باہر احتجاج کرنے جا رہی ہے تو یقیناً وہ ایک پریشر تو یقیناً بلڈ ہوگا. 2015 میں آپ لوگوں نے بھی جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے باہر احتجاج کیا تھا، کچھ سوچ کر ہی کیا ہوگا، کوئی پریشر بلڈ کرنے کے لیے کیا ہوگا. تو یقیناً اگر اپوزیشن آپ کے خلاف جائے گی تو ایک پریشر تو ہوگا حکومت کے اوپر. دیکھیں ہم نے تو عائشہ کیا تھا، جو 4 حلقے کھولنے کے اوپر تھا ہمارا احتجاج، وہ بڑا فرق تھا. لیکن اس ٹائم اپوزیشن جو ہے وہ کٹی پتنگ بنی ہوئی ہے، کبھی ہوا میں گڈی ادھر جا رہی ہے، کبھی ہوا میں گڈی ادھر جا رہی ہے، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. آپ دیکھیں نا کہ ان کی جو شپ کے کپتان تھے مولانا فضل الرحمان، مریم اور بلاول، وہ آپ کو ایک شپ پہ نظر ہی نہیں آ رہے. آپ دیکھیں نا اتنا اہم ڈسکوالیفائی کروانے آ رہے ہیں، اگر فرض کریں ڈسکوالیفائی کرانے آ رہے ہیں، بین کرانے آ رہے ہیں، عمران خان کو گھر بھیجنے آ رہے ہیں، تو بلاول سندھ میں کمپین کر رہے ہیں، وہ نہیں آ رہے. کیا وجہ ہے؟ یہ سوال آپ ان سے پوچھیں نا. تو یہ تو جو بھی ان کا پروگرام ہے احتجاج ہے، سب کچھ این آر او کے لیے ہے. یہ قانون پڑھتے نہیں ہیں، ان کے مشیر ان کو بتاتے نہیں ہیں، نااہل ہیں. صرف بہت شکریہ فاروق حبیب صاحب ساتھ موجود تھے اور عارف چودھری صاحب قانونی رائے کے لیے بہت شکریہ آپ دونوں کا. ایک چھوٹا سا مجھے یہاں پہ بریک لینا ہے، بریک کے بعد بات کرنی ہے جی ہمیں بھارت کے پلوامہ کا کے جو ڈھول تھا اس کا پول اب کھل چکا ہے اور کھلا ہے جی ارنب گوسوامی کی وجہ سے. اور ارنب گوسوامی تو یقیناً ان کے وہ نفرت کے پجاری اینکر مانے جاتے ہیں جن کو شاید مشکل یہ ہے کہ کوئی نہ جانتا ہو. اس کے بارے میں ہمیں تفصیل سے بات کرنی ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. دنیا بھر میں انتہا پسند بھارت اور نفرت کے پجاری بھارتی میڈیا کا سلسلہ ایک مرتبہ پھر سے عیاں ہو گیا ہے. پلوامہ میں 40 بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کا ڈرامہ بھی بری طرح سے فلاپ ہو گیا. مودی سرکار کی مشکلات میں شدید حد تک اضافہ ہوا ہے کیونکہ اب بھارتی عوام کے سامنے مودی اور اس کے حواریوں کا کچا چھٹا کھل چکا ہے کہ پلوامہ میں اپنے فوجیوں کو خود ہی مروایا گیا. اب اس سارے معاملے کے ناقابل تردید شواہد سامنے آ گئے ہیں. ایک طرف بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی 40 بھارتی فوجیوں کی لاشوں پر کھڑے ہو کر مگرمچھ کے آنسو بہاتے رہے، تو دوسری طرف بھارتی نیوز چینل ریپبلک کے ایڈیٹر ان چیف ارنب گوسوامی اور بھارتی براڈ کاسٹ آڈینس ریسرچ کونسل کے سربراہ داس گپتا کی واٹس ایپ چیٹ نے بھانڈا پھوڑ کے رکھ دیا. بھارتی حکومت اور بھارتی میڈیا کا گٹھ جوڑ پوری طرح سے بے نقاب ہو چکا ہے. بھارتی بھارت میں اعلیٰ ترین سطح پر ہونے والے فیصلوں کا پہلے سے ہی علم تھا. گوسوامی کے کرتوتوں نے بھارت میں اعلیٰ ترین سطح پر ہونے والے عسکری فیصلوں کا پول بھی کھول دیا. گوسوامی نہ صرف بالا کوٹ پر حملے بلکہ آرٹیکل 370 کے خاتمے سے پہلے ان سے آگاہ تھا. یہی نہیں بلکہ BARC کے سربراہ کے ساتھ مل کر اپنے چینل کی ریٹنگز بڑھانے پر کام کرتا رہا. 23 فروری 2019 کو ارنب گوسوامی نے BARC سربراہ کو پاکستان کے حوالے سے بڑی خبر کی پیشگی اطلاع دیتے ہوئے بتایا تھا کہ پاکستان کے خلاف معمول سے بڑی کارروائی ہونے والی ہے. یہی نہیں بلکہ گوسوامی کو پتا تھا کہ کشمیر میں معمول سے ہٹ کر کچھ بڑا ہونے والا ہے. گوسوامی کا پہلے ہی اس کو یہ پتا تھا کہ بالا کوٹ میں بھارتی فوج پر حملہ ہونا ہے. گوسوامی کے مطابق مودی حکومت پاکستان مخالف کارروائی سے عوام کو خوش کرنا چاہتی تھی. بالا کوٹ حملے کے بعد گوسوامی نے BARC سربراہ کو بتایا کہ ابھی مزید کارروائی بھی ہوگی. متنازع اینکر ارنب گوسوامی سکینڈل سامنے آنے کے بعد بھارت میں ایک ہنگامہ مچا ہوا ہے اور اسے چیٹ گیٹ کا نام دیا گیا ہے. کانگریس سمیت دیگر اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے ارنب گوسوامی معاملے کی مشترکہ پارلیمانی کمیٹی سے انکوائری کرانے کا مطالبہ بھی اٹھ رہا ہے. سوال یہ بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ ایک ٹی اینکر کو ملکی رازوں اور حساس معاملات تک رسائی حاصل ہو گئی جسے اس نے اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے استعمال کیا. کانگریسی رہنما منیش تیواری نے یہ کہا ہے کہ اگر ارنب گوسوامی اسکینڈل میں سچائی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 2019 کے عام انتخابات اور بالا کوٹ فضائی حملوں کے درمیان براہ راست کوئی کنیکشن ہے. کیا محض انتخابات جیتنے کے لیے ملکی سلامتی کو داؤ پر لگایا جا سکتا ہے؟ اسی طرح سابق وزیر داخلہ پی چدمبرم نے بھی سوال اٹھایا ہے کہ ایک صحافی اور اس کے دوست کو بالا کوٹ حملے کا 3 دن پہلے علم تھا تو اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ ان کے ذرائع نے یہ خبر پاکستانی جاسوسوں کو نہیں بتائی ہوگی. چیٹ گیٹ کے اس معاملے پر وزیر اعظم عمران خان نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ معروف انڈین صحافی کی تازہ ترین خط و کتابت سے مودی سرکار اور انڈین میڈیا کے مابین گٹھ جوڑ بے نقاب ہو گیا ہے. سن 2019 میں جنرل اسمبلی سے اپنے خطاب میں پہلے ہی واضح کر دیا تھا کہ مودی سرکار نے بالا کوٹ بحران کو کیسے اپنی انتخابی فتح کے لیے استعمال کیا. خطے کو عدم استحکام کی آگ میں جھونکنے والے نتائج سے بے نیاز ہو کر محض انتخابی فتح کے لیے خطرناک ترین عسکری حماقت کا
सहारा लिया गया। बालाकोट पर निहायत जिम्मेदाराना और नपे तुले रद्देअमल से पाकिस्तान ने एक बड़े बहरान को टाला था। इसके बावजूद मोदी सरकार भारत को एक बदमाश रियासत में बदलने पर लगी हुई है। लेकिन सवाल यह है कि आखिर भारत जा कहां रहा है? हिंदू कौम परस्त जमात भारतीय जनता पार्टी और इसकी आला क़यादत के नूर नजर अर्नब गोस्वामी को बालाकोट में भारतीय फौज पर हमले की पहले से इत्तला कैसे हो गई? आखिर ऐसे कौन से मकासद थे कि भारत को पुलवामा में अपने 40 फौजी मरवाते हुए पल भर का भी ख्याल नहीं आया? मोदी की शैतानियत आखिर कहां जाकर खत्म होगी? इसी पर बात करेंगे। जफर हिलाली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक सफारतकार हैं, दिफाई तज्जियाकार हैं। रोहित शर्मा साहब हमें भारत से ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सहाफी हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। जफर हिलाली साहब, पाकिस्तान तो पहले दिन से ये स्टांस लेता रहा है और अब भारत से भी आवाजें आने लगी हैं। बालाकोट में 40 फौजी जो हैं वो मरवाए गए। मुझे ये बताइए, पुलवामा में ये 40 फौजी मरवाए गए, मुझे ये बताइएगा जफर हिलाली साहब कि अब ये जो तमाम मंसूबा जो भारत का आश्कार होता हुआ नजर आ रहा है, पाकिस्तान तो पहले ये स्टांस ले रहा था, क्या कहेंगे? इट्स अ मेजर डेवलपमेंट। देखिए, ये एक बड़ा मेजर डेवलपमेंट है और मैं समझता हूं कि ना सिर्फ बालाकोट के बारे में उसको पता था, वो तो ऑब्वियस हो गया है वो स्टेप से, मगर जो पुलवामा में होने वाला था, मैं तो कहता हूं वो भी उसे पता था। इसलिए कि अगर वो टेप को आप देखें तो वो बड़ा खुश था कि ये इंसिडेंट्स ये सब चीजें हुए, एक हुआ है और दूसरा होने वाला है, और कह रहा और खुद कहा कि वी हैव बेनिफिटेड लाइक क्रेजी, उसके अल्फाज था, वी हैव, हमें बड़ी बेनिफिट आई है। देखिए, बात असल ये है कि मूडी पहले गुजरात में मुसलमानों के मार के फायदा उठाया, ये जिधर जाता है ये मुसलमानों के को मरवाता है, मारता है और फिर फायदा उठाता है। इस वक्त भी इसने जाके अपने 40 लोगों को मारा, जवानों को, इंडियन सोल्जर्स को। मगर कौन थे वो 40? थोड़ा उनका नाम भी तो देखें। ज्यादातर मेरे ख्याल में वो दलित थे, ज्यादातर वो लोअर कास्ट थे, कुछ सिख थे, शायद एक दो मुसलमान भी थे। ये दीज पीपल आर डिस्पेंसिबल, इनको उसको कोई परवाह नहीं है इनके बारे में। तो इसने 40 लोगों को मारा। मेरे ख्याल में इंडिकेशन था कि वो आखिर ये कर रहा था इसीलिए इलेक्शन जीतने के लिए। तो प्रेस जो था उसके साथ था। द प्रेस हैड टू नो, उनको जरूरी मालूम होना था। इसलिए अगर उनको नहीं मालूम था और उस वक्त ये प्रोजेक्ट नहीं होता तो उसको फायदा नहीं होता। तो ये सब उसने प्लान करके किया है। और मैं तो समझता हूं इतना एविडेंस अवेलेबल है, इतना वाजे है कि हमें एक यूनाइटेड नेशंस को जाना चाहिए, सिक्योरिटी काउंसिल को जाना चाहिए। इस वक्त हिंदुस्तान जो है प्रेसिडेंट है सिक्योरिटी काउंसिल सा, तो उनसे तो कुछ नहीं मिलेगा, मगर नहीं तो सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, इस बात को तो हमें ले जाना है। भाई, ये तो एक आदमी मर्डरर है, इसको तो टेररिस्ट डिक्लेयर करना चाहिए, इसके खिलाफ सैंक्शंस होने चाहिए। ठीक, रोहित आपके पास मैं आना चाहूंगी। ये चैटगेट स्कैंडल का बड़ा चर्चा है भारत में। हम देख रहे हैं कि इस वक्त एक तूफान उठा हुआ है, ऑपोजिशन भी बेतहाशा जो सवालात है वो उठा रही है। 40 फौजी मारे गए थे इस इंसिडेंट में। मुझे ये बताइएगा कि आखिर कैसे मुमकिन हो सकता है कि एक एंकर को इतनी हसास मालूमात का पहले से इल्म हो? क्या इन्वेस्टिगेशन चल रही है भारत में? देखिए, अर्नब ने आज इसका एक एक्सप्लेनेशन भी दिया है, उस एक्सप्लेनेशन को भी आप निकाल लीजिए अगर आपको सूट करे तो। इससे पहले भी अर्नब ने एक्सप्लेनेशन नहीं दिया, उससे पहले भी एक बात तो बहुत क्लैरिटी से पता थी सबको कि पुलवामा जैसा अटैक हुआ है, ठीक है, और उस अटैक का रिएक्शन होगा, रिटेलिएशन होगा। क्या यह पाकिस्तान को नहीं पता? तो पाकिस्तान को अगर नहीं पता थी तो पाकिस्तान ने सिक्योरिटी क्यों बढ़ाई बॉर्डर पे? क्या डोनाल्ड ट्रंप को नहीं पता थी? अगर डोनाल्ड ट्रंप को नहीं पता थी तो उन्होंने स्टेटमेंट क्यों दिया कि इंडिया जो है वो कुछ नहीं बोल रहा है, एक बड़ा एक्शन लेने वाला है? क्या हमारे पास हमने बॉर्डर पे एक एयर एक्सरसाइज की, हमारी इंडियन एयरफोर्स ने एक्सरसाइज की। भाई क्यों की हमारी इंडियन एयरफोर्स? इससे भी क्या दुनिया को नहीं पता चला कि हम बॉर्डर पे एयरफोर्स की एक्सरसाइज कर रहे हैं? उसको 48 आवर्स पहले मॉडिफाई कर रहे हैं। रोहित, अगर मैं गलत नहीं हूं तो आप क्या इस चीज को एक मान रहे हैं कि जिस तरीकाकार से बात की अर्नब गोस्वामी ने, अर्नब गोस्वामी का पता होना और दुनिया को एक अंदेशा होना वो एक ही बात है, या पाकिस्तान को अंदेशा होना एक ही बात है? आप देख सकते हैं कि कितनी क्लैरिटी है उस व्हाट्सएप चैट में।
उस व्हाट्सएप चैट में ये लिखा है कि एक ऐसा रिएक्शन आएगा जो कि जिससे पूरी पब्लिक खुश हो जाएगी, यही लिखा है ना। रिएक्शन आएगा, ये तो सबको पता था, और किसको नहीं पता था। और रिएक्शन इंडिया और पाकिस्तान में कितने होते हैं बॉर्डर फायरिंग को छोड़ के? भाई उसने ये लिखा कि एयरफोर्स अटैक होगा, उसने ये लिखा इस दिन अटैक होगा, मैं मानता हूं वो एंटीसिपेशन पे लिखा है। और दूसरा जो आप बोल रहे हैं कि बालाकोट अटैक इंडिया ने खुद कराया, भाई उसने वो कहां कश्मीर लिखा? में कुछ बड़ा होने जा रहा है, उसने ये भी लिखा। वो 370 के लिए, अच्छा, वो 370 के लिए, राइट। अब वो 370 के लिए लिखा तो एक हफ्ते पहले तो यार इंडियन एक्सप्रेस ने छाप दिया था कि कश्मीर के 3 पार्ट्स होंगे, हुए 2, लेकिन 3 पार्ट्स और 370 हटाई जाएगी। इंडियन एक्सप्रेस और इंडिया टाइम्स तो रोहित साहब ये क्या इतना ही सिंपल है? अगर ये इतना ही सिंपल है तो आपकी ऑपोजिशन जो शोर मचा रही है और वो कह रही है कि इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन जो है वो होनी चाहिए, और इतनी हसास किस्म की इंफॉर्मेशन एक एंकर के पास किस तरह से आती है, और अर्नब गोस्वामी की जो एक्सप्लेनेशन की आपने बात की वो तो सीधा सीधा एक इल्जाम पाकिस्तान के ऊपर या इमरान खान साहब के ऊपर लगाते हैं, और ये बहुत ही आसान तरीका होता है किसी भी चीज में से बचकर निकलने का। तो वो जो इन्वेस्टिगेशन है आपको लगता है कि करने की जरूरत ही नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से? एक अंदाजा दुनिया को भी था, पाकिस्तान को भी था, तो अर्नब गोस्वामी को भी था, तो कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए मैडम, ऐसा है, इन्वेस्टिगेशन अपनी जगह है, इन्वेस्टिगेशन होगी। इंडिया में इंडिया में आप कोर्ट को पाकिस्तानी कोर्ट से कंपेयर ना करें, जहां पे कोर्ट्स आर पावरलेस। आई एम टेलिंग यू, यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन होगी और कोर्ट जो बोलेगी वो होगा, ठीक है। हमारी कोर्ट्स वो हैं जो कि प्राइम मिनिस्टर को डिसमिस कर देती है, हमारी कोर्ट्स वो है जो प्राइम मिनिस्टर को हमारे दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी को बोला था खड़े खड़े सस्पेंड कर देंगे तुम्हें, ये दिल्ली में इतना पॉल्यूशन कैसे हो गया? ओके, तो आवर कोर्ट्स आर वेरी पावरफुल। लेकिन जो आप बोल रही है कि कांग्रेस बोल रहा है, यार कांग्रेस जो बोल रहा है वो भी उन्हीं चीजों पे, उन्हीं एविडेंस पे बोल रहा है जिस एविडेंस पे ये हिलाली साहब ने अभी बोला। हिलाली साहब ने बोला, सीनियर आदमी है, मैं इनकी बड़ी इज्जत करता हूं, इन्होंने बोला वो 40 लोग कौन थे? शायद दलित थे। अरे तो इन्हें ये पता होना चाहिए कि मोदी भी तो लो कास्ट ही है, मोदी अपने आदमी को मरवाएगा क्या? मोदी खुद 10 बार खुद बोल चुका है कि मैं लो कास्ट आदमी हूं, और मोदी मर्डरर है और ये है और वो मर्डर करा दिया। भाई जब से मोदी आया तब से मुझे एक दंगा बता दो आप, तब से एक नहीं हुआ, एक रॉयट नहीं हुआ। ठीक है जफर इलाली साहब, ये बिल्कुल मैं चाहूंगी कि अब आप इसके ऊपर रिस्पॉन्ड करें जो रोहित शर्मा ने बात की है। देखिए, 2 बातें मैं आपको जल्दी से बता दूं। जी। अगर ये साहब कह रहे हैं कि इंडियन कोर्ट्स इतना माने इतने फेयर हैं, इतने अथॉरिटेटिव हैं, तो मुझे ये बता दें 4 जस्टिसेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये अनप्रेसिडेंटेड था कि 4 सीनियर जजेस ने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के बारे में कहा ये तो मूडी का पिट्ठू है, ये जो है ये मूडी फ्रेंडली बेंचेस बना के जो मूडी चाहता है जजमेंट हो वो करवा रहा है, और हम खड़े होके प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब आप मुझे बताएं, ये पहले कभी हुआ है हिंदुस्तान में? तो ये बात जो कहते हैं ना कि हमारे जजेस ये, हमारे जजेस वो, बिल्कुल बेकार। दूसरी बात, ना सिर्फ इनका जजेस, मैं आपको बताता हूं इनका मीडिया, ये गोदी मीडिया क्यों कहते हैं भाई? क्या आपको पता नहीं है वो क्या हो रहा है आपके मीडिया के साथ? क्या आपको पता नहीं है कि सोशल मीडिया कैसा इस्तेमाल कर रहा है? मुसलमानों के खिलाफ, माइनॉरिटीज के खिलाफ एक लिंच मॉब बना हुआ है। क्या इनको पता नहीं है कि रेप किल गैंग और ये होता है? और क्या इनको पता नहीं है कि गुजरात में भी पुलिस वाले खड़े होके कहने लगे कि ऑर्डर्स हैं हम मुसलमानों को ना बचाएं, और अभी भी दिल्ली में भी यही ऑर्डर्स हैं। जफर इलाली साहब, रोहित शर्मा साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया। सेगमेंट का वक्त यहाँ पर खत्म हो रहा है, और जिस तरह के मैंने पहले भी कहा कि जो बात हो रही थी कि एंकर साहब की तरफ से क्या एक्सप्लेनेशन दी गई, तो एंकर साहब की तरफ से जो एज एक्सपेक्टेड जो एक्सप्लेनेशन थी वो यही थी कि पाकिस्तान की तरफ से ये साजिश की गई है, यहाँ प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से साजिश की गई है, पाकिस्तान की तरफ से उनको फंसाने की जो है वो कोशिश की जा रही है, क्योंकि वो बहुत जबरदस्त किस्म का काम कर रहे थे अपने मुल्क के लिए, इसलिए अब उनको फंसाने की जो है वो कोशिश की जा रही है। बहुत ही आसान होता है वहां पर किसी भी चीज से पाकिस्तान का नाम लेकर बच निकलना। एक छोटा सा ब्रेक यहाँ पर लेंगे, ब्रेक पर वापस आते हैं। कराची में कानून नाफिज करने वाले इदारों ने एक बड़ी कार्रवाई की है आज। दाइश की सहूलियत
بدکاری करने वाले दहशतगर्द को गिरफ्तार किया गया है, जिससे तफ्तीश की जा रही है। उमर खालिद नामी दहशतगर्द के 1 मिलियन से जायद रकम शाम भेजने की तस्दीक हुई है। 17 दिसंबर 2020 को सीटीडी कार्रवाई करती है। उमर बिन खालिद नामी शख्स को गिरफ्तार किया जाता है। मुलजिम के खिलाफ सबूत न मिलने होने पर इसे जाती मचलके पर रिहा कर दिया गया, मगर मुलजिम उमर बिन खालिद के कब्जे से 2 मोबाइल फोन लेकर फॉरेंसिक के लिए भेजे गए तो डिजिटल फॉरेंसिक रिपोर्ट में मुलजिम और इसके साथियों के खिलाफ शवाहिद मिल गए, जिस पर मुलजिम के साथी जुनेद, ज़िया और उवैस को भी मुकदमे में नामजद कर लिया गया। मुकदमे के बाद सीटीडी के कार्रवाई करते हुए सीटीडी ने मुलजिम उमर बिन खालिद को दोबारा से गिरफ्तार किया। मुलजिम शाम और पाकिस्तान में मौजूद दाइश के दहशतगर्दों और इनकी फैमिली से राबते में थे, जो मुख्तलिफ ज़राए से दाइश की फंडिंग किया करते थे और इस फंडिंग को शाम और मुमकिना तौर पर पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में भी इस्तेमाल किया जा रहा था। सीटीडी के मुताबिक मुकदमे में नामजद बाकी तमाम मुलजिमान को जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। डीआईजी सीटीडी उमर शाहिद ने दीगर अफसरान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि टेरर फंडिंग के हवाले से तफ्तीश काफी अरसे से जारी थी। कराची से पैसे जमा करके दाइश को शाम भेजे जा रहे थे। मुलजिम उमर बिन खालिद NED यूनिवर्सिटी का फाइनल ईयर का तालिबे इल्म भी है। मुलजिमान शाम में दाइश की खवातीन को पैसे भेज रहे थे। मुलजिमान ने अपना मोबाइल फोन से अकाउंट बनवाया और लोगों से इस अकाउंट में पैसे मंगवाकर हैदराबाद में साथी के जरिए शाम भेजे जाते थे। सीटीडी हुकाम के मुताबिक हैदराबाद में मुलजिम ज़िया पैसों को डॉलर और फिर बिटकॉइन में मुंतकिल करके शाम भेजा करता था, जिसके तहत मुलजिमान 1 साल के अंदर तकरीबन $1 मिलियन की जो खतीर रकम है वो मुंतकिल कर चुके हैं। सीटीडी हुकाम ने यह बताया कि ट्विटर अकाउंट के जरिए जिहादी फैमिलीज फंडिंग का मुतालबा करती हैं और राबतों के लिए सोशल मीडिया ऐप का इस्तेमाल भी किया जाता है। सीटीडी की इस कामयाब कार्रवाई से बड़े इंकशाफात पर पर्दे उठे हैं। पाकिस्तान में दाइश के लिए फंड्स इकट्ठे करने का अमल इस बात का सबूत है कि दहशतगर्द तंजीम दाइश जो है वो वक्तन फवक्तन अपनी मौजूदगी का एहसास दिला रही है और ये सिक्योरिटी इदारों के लिए एक अलार्मिंग किस्म की सूरत हाल जो है वो बनती हुई नजर आ रही है। हालिया दिनों में मच के इलाके में हजारा कम्युनिटी पर जो हमले की कार्रवाई थी, वहां पर भी उसकी जिम्मेदारी दाइश ने ही कबूल की थी। लेकिन तशवीशनाक बात यह भी है कि दाइश के लिए पढ़े लिखे नौजवान आखिर किस तरह से काम कर रहे हैं, आखिर क्या तरीकाकार अपनाया जाता है जिससे इन पढ़े लिखे नौजवानों की ब्रेन वॉशिंग की जाती है। जहां दहशतगर्दी के खिलाफ रियासत सख्त से सख्त एक्शन ले रही है, वहीं दहशतगर्द सोशल मीडिया और टेक्नोलॉजी के जरिए इस सब का हिस्सा बनते चले जा रहे हैं। इसकी एक मिसाल नौरीन लगारी की भी है, जिसे दहशतगर्दों ने सोशल मीडिया के जरिए दहशतगर्द बनाया था, जिसके बाद सिक्योरिटी इदारों ने कार्रवाई करके न सिर्फ नौरीन लगारी को बाजियाब करवाया बल्कि डी रेडिकलाइज भी किया गया। न सिर्फ नौरीन बल्कि अहम तरीन तालीमी इदारों में ज़ेर तालीम स्टूडेंट्स हैं और ख़ासतौर पर अगर हम ये कहें कि असातिज़ा भी, क्योंकि मुख्तलिफ केसेस में इस तरह की भी कुछ चीज़ें सामने आई हैं, मुख्तलिफ दहशतगर्द तंजीमों के लिए काम करते हुए पकड़े जा चुके हैं। ये सब किस कदर संगीन है, आखिर नौजवान ऐसी सरगर्मियों का हिस्सा कैसे बन रहे हैं, ये बड़ी ही तशवीशनाक किस्म की काम है और ख़ासतौर पर जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया जा रहा है। उसके ऊपर से फिर पढ़े लिखे नौजवान जो कि किसी भी मुल्क का मुस्तकबिल होते हैं, उनको बर्बाद किया जा रहा है, उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। उनकी वो तवानाइयाँ, उनकी वो सलाहियतें जो कि मुल्क के लिए होनी चाहिए थी, उनको मुल्क की तबाही के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। यकीनन बड़ी अलार्मिंग किस्म की सिचुएशन है जिस पर नज़र रखना बहुत ज़रूरी है और इसके तदारुक की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसके साथ प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म होता है। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। ख्याल रखिए अपना। अल्लाह हाफ़िज़।